बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि जो पिटीशन एमनेस्टी की पिटीशन थी उसके बारे में काफ़ी सारे दोस्तों के सवाल हैं जो हमसे वो पूछते हैं, उन पे हमने बात करनी है और आपको जो है वो हकीकत जो हकीकत है वो बताएंगे। आपको किसी झूठ मकार या फ्रेब में नहीं रखेंगे, या जैसे ये सस्ते किस्म के जो यूट्यूबर हैं वो हमारे और आपके जो इमोशंस हैं उनके साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, ऐसी कोई बात नहीं होगी। मैं आपको आगे चल के वीडियो दिखाऊंगा और जो पूरा जो प्रोसेस है पार्लियामेंट में वो कैसे होता है, पार्लियामेंट में कितनी जो है वो पिटीशंस पड़ी हुई हैं जिन पे डिबेट होने वाली है, वो सारा आप आगे चल के देखेंगे। ठीक है, तो बग़ैर किसी हीलो इज्जत के आपको लेके चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पे। लेकिन उससे पहले अगर आप हमें फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को हिट कर दें, ताकि हर आने वाली ऐसी अच्छी वीडियो जो है वो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कर दें, और कमेंट्स जो है वो अगर आप हमें लिखेंगे तो हमें खुशी होगी, और आपका जो शुक्रिया है वो हम एडवांस में कमेंट्स के लिए कर देते हैं। तो आए चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन की तरफ। ये पिटीशन है जो ग्रांट एंड अर्जेंट एमनेस्टी टू अनडॉक्यूमेंटेड माइग्रेंट्स लिविंग इन द यूके। ये वो वाली पिटीशन है जो जिन लोगों के पास यूके में रहने का हक नहीं है उनके लिए ये मीना अली ने जनवरी के महीने में लॉन्च की थी। इस पे 1,01,487 सिग्नेचर हो चुके हैं। काफ़ी सारे जो सस्ते यूट्यूबर्स हैं जो इन लोगों के इमोशन के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। कभी वो कह रहे हैं 7 जून को जो इस पे बहस होने वाली, कभी कह रहे हैं कुछ होने वाला है, कभी कह रहे हैं कुछ होने वाला है। तो ये सारी मैं आपके लिए एक जो है वो इन डिटेल जो है ये वीडियो लेके आया हूँ। आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि कब पिटिशन पे जो डिबेट होने हुई है और कब नहीं होनी। तो इसके साथ जो है वो आपको मैं दिखाऊंगा कि कितनी जो है वो टोटल पिटिशन हैं जो पार्लियामेंट पे पड़ी हुई हैं, वो डिबेट पे कब और कैसे हो रही हैं। तो ध्यान रखें, ये जो सस्ते यूट्यूबर हैं उनके चैनल से बेहतर है कि आप पास आ जाएं तो आपकी ज़िंदगी शायद थोड़ी सी आसान हो जाए। ठीक है, तो अब हम आपको डिटेल्स में बताते हैं कि कितनी पिटीशंस जो है वो पड़ी हुई हैं, उन पे कब कब जो है वो बहस होनी है और कितने कितने अरसे से पड़ी हुई हैं। ठीक है, तो चलो हम आपको वो दिखाते हैं। ये यूके पार्लियामेंट में जो पिटीशंस डिबेट के लिए इंतज़ार कर रही हैं वो आपको नज़र आ रही हैं। ये पिटीशन है 33, यानी कि 33 पिटीशन जो है वो इंतज़ार कर रही हैं कि उन पे कब बहस होगी। बहुत सारे दोस्त जो है वो कमेंट्स कर रहे थे और पूछ रहे थे कि भाई 7 तारीख को जो है वो पिटीशन पे जो है वो जून में बहुत बड़ा जो है वो एक ऐलान होने वाला है। 7 तारीख को कुछ लोग कह रहे थे, तो ऐसी कोई बात भी नहीं है। ये सब जो यूट्यूब पे झूठ और फ्रॉड के चक्कर में जो है वो लोगों के साथ जो है वो उनके इमोशन के साथ खेल रहे हैं। अल्लाह ताला की ज़ात उनको हिदायत दे। तो ये पिटीशन जो है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ कि आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये कब से ये पिटीशन लॉन्च हुई थी और उस पर कितने सिग्नेचर हुए और कब जो है वो डिबेट में जा रही है। तो ये पहली जो है वो आपको देख रहे हैं 1,28,000 इस पर सिग्नेचर हैं और 296 दिन हो चुके हैं, लेकिन वो शेड्यूल हुई है 7 जून को, यानी कि 7 जून को इस पर बहस होनी है। दूसरी है ये टोटल जो है 33 पिटीशन है। तो दूसरी ये आपको नज़र आ रही है, ये 267 दिन 267 डेज वेट कर रही थी, लेकिन इसका जो शेड्यूल हुआ है वो 7 जून को है। तो 7 जून को 3-4 जो है वो होनी है। ओके, तो ये तीसरी जो है इस पे 1,000 साइन है और 167 167 दिनों के बाद जो है इस पे
بحث ہونی ہے 7 جون کو۔ یہ ایک دوسری دیکھ لیں، 1004 اس پہ سگنیچر ہے، 1,04,094، اور یہ 47 ڈیز سے اس پہ جو ہے وہ انتظار ہو رہا تھا، لیکن یہ 7 جون کو یہ شیڈیول ہوئی ہے۔ تو یہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ 4 جو ہے وہ 7 جون کو ہونی ہے، اس میں ایمنیسٹی والی جو پٹیشن ہے اس کا کوئی نام و نشان نہیں ہے۔ آگے چلتے ہیں تو 1006 سگنیچر ہے، 33 دن سے ویٹ کر رہی ہے، اور اس کی 14 جون کو اس کی ڈیبیٹ ہے۔ اگین یہ انٹروڈیوس سینکشن اگینسٹ اسرائیل، تو یہ اس پہ 3,84,301 سگنیچر ہے، اور یہ 18 دن سے ویٹنگ لسٹ میں تھی، اور اس کو 14 جون کو جو ہے وہ ڈیبیٹ ہونی ہے۔ اور دوسری بھی جو ہے وہ 1,42,493 سگنیچر ہے، 16 دن سے یہ ویٹنگ لسٹ میں تھی، اور یہ بھی 14 جون کو اس پہ پیس ہونی ہے۔ ایک دوسری ہے، یہ اس پہ 1,28,000 سگنیچر ہیں، یہ 16 دنوں سے ویٹ کر رہی تھی، اس کو 14 جون کو اس پہ بحث ہونی ہے پارلیمنٹ کے اندر۔ اگلی ہے 1,12,228 سگنیچر ہے، 326 دنوں سے یہ ویٹ کر رہی تھی۔ آپ اندازہ لگا لیں کہ تقریباً 1 سال سے یہ انتظار کر رہی تھی، اس کے پہ جو بحث ہونی ہے 28 جون کو۔ اگلی 1,21,000 سائنز ہے، 307 دنوں سے اس پہ انتظار ہوتا ہے، 28 جون کو جو ہے یہ اس پہ بحث ہونی ہے۔ یہ 118 دنوں سے 1,18,000 اس پہ سگنیچر ہے، اور 360 دن سے انتظار کر رہی ہے، اس پہ بھی کوئی ڈیبیٹ نہیں آئی ہے۔ اب یہ نیچے جتنی آ رہی ہیں وہ ساری ایسی ہیں جن پہ ڈیبیٹ کا کوئی سلسلہ نہیں ہے۔ یہ 2,70,000 تقریباً سگنیچر ہیں، اور 355 دنوں سے یہ پڑی ہوئی ہے۔ یہ 1,30,355 دنوں سے پڑی ہوئی ہے۔ یہ 1,37,000 سگنیچر ہے، 253 دنوں سے پڑی ہوئی ہے۔ 3,06,005 سگنیچر ہے، 209 دنوں سے پڑی ہوئی ہے۔ 1,26,873 سگنیچر ہے، 203 دنوں سے پڑی ہوئی ہے، کوئی ڈیبیٹس کا سائن شائن نہیں ہے۔ 1,04,324 سگنیچر ہے، 177 دن سے جو ویٹ کر رہی ہے۔ 5,81,286 سگنیچر ہیں، 148 دنوں سے پڑی ہوئی ہے، نو ڈیٹ۔ 3,16,000 سگنیچر ہیں، 148 دنوں سے پڑی ہوئی ہے۔ 1,54,585 سگنیچر ہیں، 145 دنوں سے انتظار میں ہے کہ کب اس پہ بحث ہوگی۔ 1,01,909 سگنیچر ہیں، 144 دنوں سے اس پہ بحث کا جو ہے وہ انتظار کر رہی ہے۔ 1,46,632 137 دنوں سے انتظار ہے۔ 1,06,103 116 دن، 1,04,886 113 دن، 1,10,965 107 دن، 1,73,511 83 دن، 1,08,327 دن 78 ڈیز، 1,04,071 ڈیز، 1,06,053 ڈیز، 1,04,876 47 دن، 1,37,251 30 دن، 1,06,054 24 دن، اور لاسٹ میں جو آخر میں جو ہے وہ پٹیشن ہے گرانٹ اینڈ ارجنٹ ایمنسٹی ٹو ڈاکو ماگریٹس لیونگ ان دا UK، 1,01,486 سگنیچر ہے، اور 11 دنوں سے یہ انتظار کر رہی ہے بحث اس پہ کب ہوگی۔ تو اب ہم آپ کو تھوڑا سا جو ہے وہ چل کے اس کی جو ہے وہ بایوگرافی بتا دیتے ہیں کہ کیا ہو سکتا ہے کیا نہیں ہو سکتا۔
تو دوستو یہ آپ نے دیکھا کہ جو پٹیشن کتنی پٹیشن جو پڑی ہوئی ہیں اور کتنی پٹیشن جو ہے وہ آن لائن ہے. ہم نے اس کو تو نہیں دیکھا جو پٹیشن آن لائن ہے. ابھی آپ نے دیکھا کہ 33 پٹیشن جو ہے وہ پارلیمنٹ میں پڑی ہوئی ہیں. ان میں جو 33 ہیں ان میں 10 جو ہیں ان کو جو ہے وہ ڈیبیٹ کا ٹائم ملا ہے. کچھ کو 4 کو 7 کا ملا ہے, 4 کو 16 کا ملا ہے, 4 کو جو ہے 2 کا جو ہے وہ 28 جون کو ٹائم ملا ہے. کتنے سارے لوگ جو ہیں وہ اس بات پہ یقین رکھتے ہیں کہ واقعی جو ڈیبیٹ ہوگی تو اس پہ کچھ عمل بھی ہوگا یا نہیں ہوگا. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک سال سے زیادہ ٹائم بھی ہو گیا ہے, پٹیشنز پڑی ہوئی ان پہ جو ہے وہ کوئی بات شات نہیں ہوئی. تو اس لیے میرا آپ سے مشورہ ہے کہ اگر آپ میرا ساتھ دیتے ہیں تو ہم مل جل کے جو ہے وہ, جیسے ہم نے لاسٹ ایئر ایک ڈیمانسٹریشن کی تھی, ایک مظاہرہ کیا تھا اپنے حق کے لیے, تو آئے ہمارے ساتھ چلیں, ہم کچھ نہ کچھ جو ہے وہ اس گورنمنٹ سے لے لیں. تو ہمیں مایوس آپ کو نہیں کرنا, کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ ہماری ویڈیو دیکھ کے مایوس ہو جائیں. اللہ تعالیٰ کی ذات سب کے لیے جو ہے وہ بہتر کرتی ہے, اور وہ بہتر ہی جو ہے اپنے مخلوق کے لیے جو ہے وہ اچھے سے اچھا کوئی راستہ وہ بنا دیتی ہے. تو یہ وقتی طور پہ مشکلات آتی ہیں, تو ہم لوگ جو ہیں وہ ہمت ہار کے بیٹھ جاتے ہیں. تو ہمت نہیں ہارنی, تو آئیں ایک نئی ڈیمانسٹریشن کے لیے تیار ہو جائیں اور چلتے ہیں نمبر 10 کے سامنے یا نمبر پارلیمنٹ کے سامنے. تو اگلی ویڈیو تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.